अस्सलामु अलैकुम। लव स्टोरी ड्रामास का इख्तिताम अगर मुस्बत ना हो तो दिल बहुत हर्ट करता है, लेकिन अगर ड्रामा हकीकत पसंदी के नज़रिए के तहत बनाया गया है तो एंड कुछ भी हो सकता है। तो चलिए हाल ही में इख्तिताम पजीर हुई मोहब्बत की कहानियों पर नज़र दौड़ाते हैं और देखते हैं कि इनके हिस्से में हैप्पी एंडिंग आई या फिर सैड। लेकिन वीडियो का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हम आपके एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल क़यामत। 3 हफ्ते कबल ड्रामा सीरियल क़यामत अपने इख्तिताम को पहुंचा। ड्रामे का एंड कुछ अच्छा और कुछ हकीकत से दूर लगा। एहसन खान यानी कि राशिद की एंड पर बहुत अच्छी मारपीट की गई और इसके लिए उसका अपना आजमाया हुआ मशहूर ज़माना बल्ला इस्तेमाल किया गया। अब इतनी मार खाने के बाद मौसूफ की अकल अच्छी तरह से ठिकाने पर आ गई। उसने अपनी बीवी नीलम से माफ़ी मांग ली और बेइंतहा ज़्यादतियों के बाद देख लें, बीवी तो फिर बीवी ही होती है, उसने माफ़ कर ही दिया। जबकि दूसरी जानिब नीलम मुनीर ने अपने बाप की शादी अपनी हम उम्र लड़की से करवा दी जो उसके देवर से शादी करना चाहती थी। लेकिन ड्रामे को कुछ ज़्यादा ही ड्रामाई रंग इस शादी ने दिया। ड्रामे की कहानी को अपनी पसंदीदगी की सनद देकर अवाम ने सुपर हिट सीरियल बना दिया। एहसन खान के साथ ड्रामा इंडस्ट्री की खूबरू अदाकारा नीलम मुनीर और वर्सटाइल अदाकारा अमर खान भी सीरियल की कहानी में अहम किरदार अदा कर रही हैं। इसके अलावा सबा फैसल, हारून शाहिद, शबीर जान और दीगर अदाकारों ने भी अपनी फ़नी सलाहियतों से अवाम के दिल जीते। ड्रामा सीरियल औलाद। ड्रामा सीरियल औलाद ARY का बेहद जज्बाती कर देने वाला ड्रामा था। ख़ास तौर पर इस ड्रामे की 21 और 22 नंबर की इकसात को देखकर पाकिस्तानी अवाम बेहद इमोशनल हो गई। बाज़ लोगों ने तो ड्रामे में वालिदैन की बेहिसी महसूस करके रोना शुरू कर दिया। ड्रामा सीरियल औलाद के हर किरदार को बेहद पजीराई मिली। ये ड्रामे की कहानी हकीकत के करीब तर होने की वजह से लोगों को बेहद पसंद आई। मरीना खान के प्रोड्यूस करदा इस ड्रामे में माँ बाप की कुर्बानी और फिर उसके सिले में बच्चों के रवैये को दिखाया गया। एंड पर जाकर बच्चों को वालिदैन का एहसास हुआ, लेकिन उस वक्त बहुत देर हो गई थी। ड्रामा सीरियल औलाद की हिदायतकारी के फ़राइज़ आबिस रज़ा ने अंजाम दिए हैं। ड्रामे की कास्ट में अहमद मरीना खान, हसन न्यासी, फुरकान कुरैशी, नबीला ज़ुबैरी, सुनीता मार्शल और हिना जावेद शामिल हैं। ड्रामा सीरियल तेरी बेहिसी। ड्रामा सीरियल तेरी बेहिसी जो जियो TV पर रोज़ाना शाम 8 बजे ऑन एयर होता रहा है और ईद से कबल इस ड्रामे का इख्तिताम हुआ है। ये ड्रामा अपनी मुनफरिद कहानी की बदौलत बेहद मकबूल हुआ। ख़ास तौर पर सना फ़खर की अदाकारी देखने के लायक है, जिससे सना ने मनफी रोल प्ले करने शुरू किए। तब से सना की अदाकारी में एक ख़ास निखार आया है, जिससे उसके किरदार में डूबी हुई अदाकारी सामने आई। सना का रोल निघत का है, जो अपने माँ बाप की वफ़ात के बाद बहन भाइयों को पाल रही है और फिर एक टर्निंग पॉइंट सब कुछ बर्बाद कर देता है। ड्रामे में नाज़िर जहांगीर और आयज़ा वान भी शामिल हैं। ड्रामा सीरियल लोग क्या कहेंगे। ARY पर पिछले माह ड्रामा सीरियल लोग क्या कहेंगे इख्तिताम पजीर हुआ। ड्रामा इंडस्ट्री के 2 मारूफ फ़नकार एजाज़ असलम और फैसल कुरैशी इस ड्रामे में एक बार फिर इकट्ठे दिखाई दिए। इन दोनों के मुकाबिल हीरोइन सहीफ़ा जब्बार खटक थीं। एजाज़ असलम ने उलझे मिजाज वाले शख्स हसीब का किरदार अदा किया, जो अपनी फैमिली की ख्वाहिशात और ज़रूरियात की तकमील की खातिर किसी भी हद तक जा सकता है और मुश्किल सूरत हाल दरपेश आने पर पूरी तवानाई के साथ इस मसले का हल निकालने के लिए कोशा हो जाता है। एजाज़ असलम और फैसल कुरैशी के अलावा दीगर कास्ट में सकीना सुमू, सहीफ़ा जब्बार खटक, किंसा राज़िक, अफशा कुरैशी और ज़हीर अहमद शामिल हैं। ड्रामा सीरियल सफ़र तमाम हुआ। हम TV का ड्रामा सीरियल सफ़र तमाम हुआ का सफ़र भी अपने इख्तिताम को पहुंचा और पूरे ड्रामे में मदीहा इमाम की अदाकारी ने नाजरीन पर अपना असर जमाए रखा। ये ड्रामा राहत जबीं के नावल सफ़र तमाम हुआ पर मबनी था। मोमिना दुरैद की प्रोडक्शन में बनाए गए ड्रामे की हिदायत शहजाद शेख ने दी हैं। मदीहा इमाम के साथ सैयद जिब्रान मेन रोल में थे। अली रहमान, हारिस वहीद और आयशा गुल ने भी अपने अपने किरदारों से मुकम्मल तौर पर इंसाफ किया। ड्रामे में माहा हसन का रिजा के तौर पर किया गया अब नॉर्मल लड़की का रोल बेहद सराहा गया। इसकी नेचुरल अदाकारी ने नाजरीन पर सहरसा तारी कर दिया था।
مدیحہ امام لیڈ رول میں تھیں اور انہوں نے بے حد پر امید لڑکی کا رول پلے کیا۔ ڈرامے نے شروع سے لے کر اختتام تک سب کو اپنے حصار میں لیے رکھا۔ یہ ڈرامہ واقعی دیکھے جانے کے قابل تھا۔ ڈرامہ سیریل تانا بانا۔ ڈرامہ سیریل تانا بانا جو کہ اس سال رمضان میں شروع ہوا تھا اور رمضان کے 1 مہینے تک ابھی بھی ہم ٹی وی پر اپنی تکمیل کی جانب گامزن ہے، اپنے اینڈ کے اعتبار سے بے حد کمال ڈرامہ رہا۔ اس ڈرامہ سیریل میں اینڈ کے اعتبار سے لوگوں کو بہت زیادہ خوشی ملی۔ کچھ ڈرامے سیڈ اینڈ پر ختم ہوتے ہیں، لیکن تانا بانا ہنستے ہنساتے ختم ہوا۔ ڈرامے کے سبھی کردار لوگوں کو ہمیشہ یاد رہیں گے۔ یہ ڈرامہ سائمہ اکرم چودھری نے تحریر کیا تھا۔ ڈرامے میں کچھ عجیب و غریب محبت کی شرائط باندھی گئیں اور بالکل اختتام پر جب وہ ڈرامے کے باقی کرداروں کے سامنے آتی ہیں تو ان کو سنتے ہوئے ہم سب ہنس ہنس کر بے حال ہو جاتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل کسائے دل۔ جیو ٹی وی کا محبتوں کی کشمکش پر مبنی ڈرامہ سیریل اپنے اختتام کو حال ہی میں پہنچا ہے۔ ہم بات کر رہے ہیں کسائے دل کے اختتام کی، جس میں عفان وحید، کومل عزیز اور ہنا الطاف کا لو ٹرائنگل دکھایا گیا ہے۔ عفان وحید کو بلاخر چائے میں زہر دینے کا معاملہ کھل جاتا ہے اور مجرم کومل عزیز ہوتی ہے جو محبت کے ہاتھوں مجبور ہو کر ہنا الطاف کو زہر دینا چاہتی ہے، مگر وہ چائے عفان پی لیتا ہے اور اس ڈرامے میں سب سے اچھا اینڈ ہے۔ کسائے دل جہاں زیب قمر کی محبت بھری تحریر تھی جسے معروف ہدایت کار ذیشان احمد نے انتہائی بہترین انداز سے ڈائریکٹ کیا۔ ڈرامے میں عفان وحید، ہنا الطاف، کومل عزیز خان، علی انصاری، سکینہ خان، نور الحسن، فضیلہ قاضی، رابعہ نورین، زینب قیوم، حارث وحید اور مریم نور نے اہم کردار ادا کیے۔ ڈرامہ سیریل رقیب سے۔ ہم ٹی وی کا ڈرامہ سیریل رقیب سے ایک ایسا ڈرامہ تھا جس کے اختتام نے بہت سارے دلوں کو دکھی کر دیا۔ بی گل کی لکھی ہوئی ایک کہانی نے ہر کردار خوبصورتی سے پیش کیا۔ رقیب سے اچھی کہانی اور سوچنے سے تعلق رکھنے والا ڈرامہ ہے جس میں جذبات اور احساسات کے حوالے ایک اچھی کہانی ہے۔ پہلی قسط سے اندازہ نہیں ہو پا رہا تھا کہ یہ ڈرامہ ایسا ہوگا۔ رقیب سے نے ناظرین کو حیرت میں مبتلا کر دیا۔ امیرہ کا سفر یہ خود ہی ایک خوبصورت سفر اور مضبوط سازی کا ہے۔ ہم سب نے امیرہ کو ایک معمولی ان پڑھ ہونے کا مشاہدہ کیا۔ آہستہ آہستہ ایک عام دیہاتی لڑکی ایک سمجھدار لڑکی کی حیثیت اختیار کر گئی جو جانتی ہے کہ اس کی والدہ اپنے والد کی وجہ سے گھریلو زیادتی کا نشانہ بنی ہیں۔ وہ جانتی ہے کہ اپنے ساتھ بدسلوکی کرنے والے باپ کے ساتھ کس طرح نمٹنا ہے۔ اہم بات یہ ہے کہ وہ اب تعلیم کو اہمیت بھی تسلیم نہیں کرتی۔ دوسری جانب ثانیہ سعید اور حدیقہ کیانی کے روپ میں ہم نے رقابت کا ایک نیا چہرہ دیکھا جو ناقابل فراموش ہے۔ ڈرامہ سیریل مہلت۔ جیو ٹی وی کی ڈرامہ سیریل مہلت نشر ہونے والی پہلی قسط سے ہی اپنے مد مقابل تمام پروگرامز کی ریٹنگ چارٹ پر مقابلے کی مہلت نہ دینے والی ڈرامہ سیریل نے مسلسل ناظرین کو اپنے سحر میں گرفتار کیے رکھا۔ سمیرہ فضل کے قلم سے تراشے ہوئے کرداروں نے جیو ٹی وی کے ناظرین سے روزانہ کی بنیاد پر جذباتی وابستگی بنائے رکھی، جسے سائمہ وسیم کی ہدایات نے کئی نشیب و فراز سے گزار کر آخری قسط میں ایک فیصلہ کن موڑ پر لا کھڑا کیا۔ سیریل کے کردار نویرہ نے اس قسط میں اپنی زندگی کا اہم ترین فیصلہ کیا جو اس کی خوشیوں پر مبنی تھا، جبکہ ماہا نویرہ میں نویرہ اپنی خوشیوں کو حاصل کر کے ہی رہے گی، جبکہ ماہا کے خود غرضانہ فیصلوں نے اس پر سے خوشیوں کا اختیار کھو ڈالا۔ ڈرامہ سیریل رقص بسمل۔ ہم ٹی وی کے مشہور ڈرامے رقص بسمل کی آخری قسط میں اداکاروں نے تو انصاف کیا لیکن ڈرامے کا پلاٹ کہیں کھو گیا۔ وجاہت رؤف کی ہدایت کاری میں بننے والے اس ڈرامے کے اختتام سے مداح کچھ زیادہ ہی امید لگائے بیٹھے تھے۔ زہرا تو موسیٰ کی ہو گئی، لیکن ابھی بھی ویورز کو کچھ نویلٹی چاہیے تھی۔ وہ اس مشکل کہانی کا اختتام نہایت ہی سادہ اور روایتی انداز میں ہونے کی توقع نہیں کر رہے تھے، تاہم کاسٹ کی بہترین اداکاری نے مداحوں کے دل جیت لیے۔ خاص طور پر عمران اشرف کی اداکاری کو بے حد سراہا گیا۔ ہاشم ندیم خان کے تحریر کردہ ڈرامے کی کہانی نے کئی موڑ لیے اور مداحوں کو جکڑے رکھا، لیکن آخری قسط میں کہیں نہ کہیں کچھ کمی محسوس ہوئی۔ تو کیسا لگا آپ کو ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔